जेल में बैठे शख्स से पूछें खैबर पख्तूनख्वा के लिए क्या किया। ये मार धाड़ में नंबर 1 और कारकर्दगी में 0 हैं। तुम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को लड़ाना चाहते हो, खून बहाना चाहते हो। ये आंसू गैस के शेल लेकर खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब आते हैं। क्या हमने ये मोटरवेज एहतजाज के लिए बनाई हैं? नवाज शरीफ के बानी पीटीआई पर ताक कर वार। वो कहता था गले में रस्सा डालकर जेल में डालूंगा। इतने बड़े बोल मत बोला करो, आजिज़ी सीखो और अल्लाह से माफी मांगो। पंजाब को जलाने और फसाद फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। इंतशारी टोला जल्द किस्सा पारीना बन जाएगा। इनकी पूरी ट्रेनिंग ही फसाद फैलाने की हुई है। सूबों को आमने सामने खड़ा नहीं करने देंगे। वजीर आला मरीम नवाज की खिताब के दौरान पीटीआई पर मंजूम तनकीद। कहा लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। बिलावल भुट्टो ने खुलकर सब बता दिया। कहते हैं 25 अक्टूबर से पहले आईनी तरामीम हुई तो ठीक, वरना मुश्किलात। मखसूस नशिस्तों का फैसला भी इसलिए आया था कि हुकूमत ने तरामीम का आइडिया अदालत से शेयर कर दिया। आईनी अदालत के सरबराह फायज ईसा हों या जस्टिस मंसूर 3 साल के लिए होंगे। हम सूबाई सतह पर भी आईनी अदालतें चाहते हैं। सदर नून लीग नवाज शरीफ अभी लंदन नहीं जा रहे। आईनी तरामीम में पेशरफ्त ना होने पर दौरा मंसूख किया। नवाज शरीफ का इसी हफ्ते लंदन जाने का प्रोग्राम था। आईनी तरामीम का मामला हल होने के बाद लंदन और अमरीका जाएंगे। आईनी तरामीम के लिए मौलाना को मनाने की कोशिशें। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की फजलुर रहमान से मुलाकात। मुजवजा आईनी तरामीम समेत मुल्की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। मीडिया से गुफ्तगू में कहा 2 हफ्तों में आईनी तरामीम पर मामलात वाज़े हो जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ है आईनी अदालतें होनी चाहिए। हम नहीं चाहेंगे मौलाना के बगैर आईनी तरमीम हो। मौलाना फजलुर रहमान की इसहाक डार से मुलाकात। इसहाक डार से उनके भाई के इंतकाल पर ताज़ियत की। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी मुशावरत हुई। आर्टिकल 63A नजरसानी केस। पीटीआई का बेंच पर एतराज मुस्तरद। अली जफर की बानी से मुलाकात की इस्तदा मंजूर कर ली गई। अली जफर ने कहा कि बेंच की तश्कील कानून के मुताबिक नहीं हुई। कानून में कमेटी के 2 अरकान के बैठकर बेंच बनाने की गुंजाइश नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह कमेटी में नहीं आए। उन्होंने जो खत लिखा वो पढ़ना चाहता हूँ। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया कि सिर्फ मुतलका पैराग्राफ पढ़ें। खत पढ़ा तो उसका जवाब भी पढ़ना होगा। अली जफर साहब, आप जजेस का इंतखाब नहीं कर सकते। इफ्तिखार चौधरी, साकिब निसार और उमर अता बंदयाल से तमाम बरात वापस ली जाएं। सीनियर वजीर सिंध शिरजील मेमन का मुतालबा। कहते हैं जुडिशल एक्टिविज्म का सबसे ज्यादा निशाना पीपल्स पार्टी बनी। उम्मीद है मौलाना और दीगर जमहूरियत पसंद आईनी अदालत पर इत्तफाक कर लेंगे। जस्टिस फायज और जस्टिस मंसूर दोनों काबिल एहतराम हैं। मशरिक़ वस्ता में बड़ी जंग का खदशा। इसराइल की ईरान पर जवाबी हमले की धमकी। ईरान की तेल तंसीबात और जौहरी प्लांट को निशाना बनाया जाएगा। इसराइल को अमरीका, फ्रांस, बरतानिया, उर्दन की हिमायत हासिल है। इसराइली मीडिया का दावा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का कहना है कि ईरान ने बड़ी गलती की, कीमत चुकाना होगी। ईरान ने अपने एटमी हथियारों को महफूज कर लिया। ईरान का अगला हमला इससे ज्यादा तकलीफदेह होगा। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का इसराइल को 2 टोक पैगाम। ईरान की इसराइल पर मिसाइलों की बारिश। सायरन बजने से हवास बाख्ता इसराइली जाए पनाह ढूंढते। हमलों से बचने के लिए सुरंगों में छुप गए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू भी खौफज़दा ज़ेर ज़मीन चले गए। वज़ीर दिफा अलग ज़ेर ज़मीन सुरंग में छुपे रहे। इसराइली मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू और काबीना अरकान 4 घंटे तक छुपे रहे। ईरान को हमले के नताइज भुगतना होंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन ने खबरदार कर दिया। ईरान इसराइल कशीदगी पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास तलब। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह को नापसंदीदा करार देकर मुल्क में दाखिले पर पाबंदी लगा दी। हिज़्बुल्लाह ने इसराइल की लबनान में घुसने की पहली कोशिश नाकाम बना दी। 8 इसराइली फौजी हलाक और 18 जख्मी हो गए। इसराइल का जनूबी लबनान की सरहद पर मजीद फौज भेजने का ऐलान।
انقلابی حملوں میں آج شمالی اسرائیل پر 110 راکٹ داغے۔ ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم پاکستان پہنچ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے استقبال کیا۔ ملیشین وزیر اعظم کی پاکستانی قیادت سے ملاقاتیں ہوں گی۔ دو طرفہ تعلقات، باہمی تجارت کے فروغ پر تبادلہ خیال ہوگا۔ شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس کی تیاریوں پر اجلاس۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے لاہے عمل کی منظوری دے دی۔ کہا بین الاقوامی کانفرنس کا پاکستان میں انعقاد پوری قوم کے لیے باعث اعزاز ہے۔ SCO سربراہی کانفرنس پر فول پروف انتظامات یقینی بنائیں گے۔ انٹرا پارٹی الیکشن کیس میں PTI نے پھر مہلت مانگ لی۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ الیکشن ریکارڈ FIA لینے کے لیے عدالت سے رجوع کیا ہے۔ ہفتہ 10 دن میں FIA سے ریکارڈ مل جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے درخواست منظور کر لی۔ کیس کی سماعت 22 اکتوبر تک ملتوی۔ PTI کی بھاولپور فیصل آباد میں احتجاج کی کال۔ فیصل آباد سے تحریک انصاف کے 7 MPAs گرفتار۔ پولیس نے ریلی نکالنے پر MPA جنید افضل ساہی کو حراست میں لے لیا۔ MPA احمد مجتبیٰ، خیال کاسترو، رائے احسن، اسد محمود خان، اسماعیل سیلا اور حسن مجتبیٰ بھی گرفتار لیے گئے۔ کمیٹی چوک میں PTI کا احتجاج، پولیس کی شیلنگ، متعدد کارکن گرفتار کر لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا آپ کی پاکستان آمد باعث افتخار ہے۔ آپ نے دنیا بھر کو اسلام کے صحیح تشخص سے روشناس کرایا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اسلام آباد سے کراچی پہنچ گئے۔ جامعہ بنوریہ کے نائب متہم نے استقبال کیا۔ معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، مہنگائی مسلسل کم ہو رہی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کہا ملک میں ٹیکس فائلرز کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ ٹیکس ٹو GDP میں اضافہ کرنا ہے۔ پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات لانا ہوں گی۔ حکمرانوں کی کرپشن کا بوجھ اب ناقابل برداشت ہے، گھروں سے نکلنا ہوگا۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور PTI نے عوام پر IPPs کو مسلط کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا چترال جلسے سے خطاب۔ بولے 77 سالوں میں حکمرانوں اور بیوروکریٹ سے مل کر عوام کا استحصال کیا۔ عیاشیاں حکمران کریں اور پیسے غریب دیں، ایسا نہیں ہوگا۔ مالم جبہ میں غیر ملکی سفیروں پر حملے کا معاملہ۔ خیبر پختونخوا حکومت کو غیر ملکی سفیروں کے دورے کا علم تھا۔ صوبائی حکومت اس سے آگاہ تھی۔ محکمہ داخلہ نے متعلقہ اداروں کو سیکیورٹی انتظامات کی بھی ہدایت کی تھی۔ صوبائی حکومت کو لکھے گئے خطوط کی کاپیاں 24 نیوز نے حاصل کر لیں۔ بھارت کے شہر پونے میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ۔ بھارتی میڈیا کے مطابق حادثے میں 2 پائلٹ اور 1 انجینئر ہلاک ہو گیا۔ ہیلی کاپٹر ممبئی جا رہا تھا کہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ حادثے کی وجہ تکنیکی خرابی ہے یا خراب موسم، تحقیقات جاری۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ سلیکشن کمیٹی وائٹ بال حکمت عملی کا عمل شروع کرے گی، جس میں نئے کپتان کی سفارش بھی شامل ہے۔ محمد رضوان کپتان کے لیے مضبوط ترین امیدوار۔ کرکٹ ٹیم ٹیسٹ سیریز کھیلنے کے لیے ملتان پہنچ گئی۔ میزبان سائیڈ 2 دن آرام کے بعد 4 اکتوبر سے پریکٹس شروع کرے گی۔ پاکستان اور انگلینڈ کا پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ملتان میں کھیلا جائے گا۔ دوسرا ٹیسٹ بھی ملتان میں 15 اکتوبر، جبکہ آخری ٹیسٹ 24 اکتوبر سے راولپنڈی میں ہوگا۔ دنیا بھر میں آج عدم تشدد کا عالمی دن ہے۔ معاشی مسائل، جہالت، ذہنی دباؤ اور بیماریاں بڑھنے سے تشدد بڑھ رہا ہے۔ معاشرے میں خواتین اور بچے سب سے زیادہ تشدد کا شکار ہیں۔